बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में हर गुज़रते दिन के साथ जो सियासी मामलात है उसमें बड़ी तेज़ी के साथ गैर मामूली तब्दीलियाँ हो रही है। ज़रा क्या आपको पता है कि कुछ अर्सा कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई रहनुमा या तो लापता हो गए थे या वो पाबंद सलासल थे या वो मुख्तलिफ मुकदमात का शिकार थे। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त भी जो मेन लीडरशिप है जिसमें खुद पार्टी के सरबराह इमरान खान, पार्टी के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी, पार्टी के सदर परवेज़ इलाही और दीगर कई रहनुमा जो है वो पाबंद सलासल है। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता ये काम हो रहा है कि अब जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं ने जेल से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने अपनी वफादारियाँ तब्दील की और कुछ उनके रहनुमा जो थे वो या तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में उन्होंने शमूलियत इख्तियार की। कुछ लोग जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन में चले गए और कुछ उनके रहनुमा जो थे वो इस वक्त पाकिस्तान की जो दो दीगर बड़ी जमातें हैं जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शामिल हैं, उसमें उन्होंने शमूलियत इख्तियार की। लेकिन नज़रीन, इस वक्त हकीकत यह है कि मुल्क में जो उनके रहनुमा जेल से बाहर आते रहे हैं तो इमरान खान के खिलाफ बड़े सख्त बातें करते नजर आते हैं और सब जो है वो एक ही बात करते हैं कि जो 9 मई के वाक़यात हुए थे तो उसके जो मेन ज़िम्मेदार वो समझते हैं, जो मेन जिस बंदे पर वो ये सारा ज़िम्मेदारी जो है वो डालते हैं तो वो इमरान खान है। तमाम गुज़िश्ता दिनों आप सबने देखा कि शेख रशीद जो है वो जेल से रिहा हो गई और उन्होंने कहा कि मैं चिल्ला काटने के लिए गया था, इसलिए 40 दिन के बाद जो है मैं रिहा हो गया हूँ। अपने पहले इंटरव्यू में जब उन्होंने इंटरव्यू किया मुनीर फारूक से, तो मुनीर फारूक को उनका ये कहना था कि 9 मई को जो वाक़यात हुए हैं इसका किसी भी तौर पर दिफा नहीं कर सकता। अफ़वाज पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के अज़ीम पाकिस्तानी फ़ौज है और इनके ख़िलाफ़ कोई मुज़ाहरा, कोई कार्रवाई, इनके ख़िलाफ़ कोई तकरीर, ये सब जो है वो उसको नाजायज़ समझते हैं। ताहम आहिस्ता-आहिस्ता जब शेख रशीद का इंटरव्यू हुआ तो उसके बाद उनका ये भी कहना था कि मेरी एक ही मेंबर की या एक ही टिकट की पार्टी है और ज़ाहिर-सी बात है कि मैं खुद कलम दवात यानी अवाम मुस्लिम लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ूँगा, मैं किसी और पार्टी में नहीं जाऊँगा। ताहम अपने भतीजे शेख राशिद शफ़ीक़ के हवाले से उनका ये कहना था कि उनकी अपनी मर्ज़ी है कि वो जिस पार्टी में भी शमूलियत इख्तियार करना चाहे तो उनको इजाज़त देते हैं। लेकिन नज़रीन, आपने देखा कि वो शेख रशीद जो कि आजकल बड़े पुरसुकून अंदाज में नज़र आते हैं, गुज़िश्ता दिन मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि वो तमाम लोग जो कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस है, चाहे उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हो या जिस भी पार्टी से हो, उन्होंने उनकी भरपूर मज़म्मत की। उन्होंने इस वक्त के मौजूदा जो आर्मी चीफ़ है सैयद आसिम मुनीर, उनकी तारीफ़ की, जो डीजी आईएसआई है उनकी तारीफ़ की और एक दफ़ा फिर दबे अल्फाज में इमरान खान की मुखालिफत शुरू कर दी। तो आहिस्ता-आहिस्ता जो तवक्कुआत की जा रही थी कि शेख रशीद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद भी करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी से इख्तिलाफ भी करेंगे, तो लगता है कि आहिस्ता-आहिस्ता वो बात अब सामने आ रही है। नाज़रीन, माज़ी में आपने देखा होगा कि शेख रशीद एक ऐसी शख्सियत है जो कि इंतहाई मुतनाज़िया तरीन शख्सियत रहे हैं। चाहे आप उनकी ज़बान देखें, एक ऐसा बंदा जो कि कहता है कि मैं असली हूँ, नस्ली हूँ, लेकिन आप उसकी ज़बान देखें कि क्या एक असली और नस्ली बंदे की ये ज़बान हो सकती है? शेख रशीद का माज़ी में जो उसका लहजा रहा है बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से, उनको जो वो गालियाँ देते हैं, उनका नाम ख़राब करते हैं और जिस तरीके से उनके हवाले से गुफ्तगू करते हैं, तो ये नहीं लगता कि एक स्टेट्समैन, एक मुल्की सतह का जो सियासतदान है, उसकी ये ज़बान हो सकती है। ये बाज़ारी ज़बान तो हो सकती है, ये किसी धड़े की ज़बान तो हो सकती है, ये किसी थड़ी की ज़बान तो हो सकती है, लेकिन एक नेशनल टेलीविज़न पर बात करते हुए एक कौमी सियासतदान की ये ज़बान नहीं हो सकती। इसके अलावा शेख रशीद ने माज़ी में कई दफ़ा मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के हवाले से बात की, मरीम नवाज़ पर तनकीद की, नून में से शीन निकलेगी इस किस्म की पेशनगोइयाँ की, लेकिन अक्सर शेख रशीद की ये पेशनगोइयाँ गलत साबित होती रही है। हम गुज़िश्ता रोज़ जब मुनीर फारूक को इंटरव्यू दे रहे थे तो उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि खुद वो तो मुस्लिम लीग नून में भी जाना चाहते थे, लेकिन जब उनकी तरफ से इनकार आया तो उनके पास कोई और रास्ता नहीं था। इसके अलावा कि जब इमरान खान उनके पास लाल हवेली पहुँचे तो उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और इमरान खान की हिमायत का ऐलान किया। गोया दूसरे अल्फाज में शेख रशीद ये कहना चाहते थे कि वो जब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी पर तनकीद किया करते थे तो वो सब एक कुछ ड्रामा था और इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हिमायत जो थी वो उनकी मजबूरी थी। नाज़रीन, पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में आप देखें कि सियासत बड़ा
बेरहम खेल है। وہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ ایک عرصے سے مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل ڈیزل کے نام سے پکارا کرتے تھے، ان کو تذلیل کیا کرتے تھے، ان کو ڈائریکٹ گالیاں دیا کرتے تھے، ان کا ایک وفد اسد قیصر کی سربراہی میں جن میں ان کے ساتھ علی محمد خان، فضل حکیم اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر رہنما بھی شامل تھے، وہ مولانا فضل الرحمان کے پاس گئے، ان کے پاس تقریباً 1 ڈیڑھ گھنٹہ گزارا، مولانا فضل الرحمان کی امامت میں نماز بھی پڑھی اور کافی طویل گفت و شنید ہوئی۔ تاہم اس کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف کے خود اپنے کارکنان فیس بک پر، سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر جب ان کی خوب کلاس لی گئی تو بعد میں ان کے بیانات یہ آ گئے کہ ہم تو صرف تعزیت کے لیے گئے تھے۔ گویا ایک ایسے واقعے کی تعزیت کے لیے کہ ایک واقعہ جو کہ 1 ماہ پہلے ہوا تھا اور پھر ایک وفد کے شکل میں جانا اور 1 ماہ کے بعد جانا، یہ بات بالکل سمجھ میں نہیں آتی۔ دوسرے الفاظ میں ایک بہانہ بنایا گیا تھا اور دراصل پاکستان تحریک انصاف کی اپنی پالیسی ابھی بدل رہی ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہی سمجھتی ہے کہ ملک میں تمام سٹیک ہولڈر ہے، چاہے وہ جتنی بھی سیاسی پارٹیز ہے، ان کے ساتھ مذاکرات کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ لیڈرشپ یہ بھی سمجھتی ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان سے مذاکرات بہت ضروری ہے، بلکہ ہمیں ذرائع یہ کنفرم بھی کر رہے ہیں کہ خود عمران خان کے جانب سے اسد قیصر اینڈ کمپنی کو یہ ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہے، ان کو ایک فری ہینڈ دے دیا گیا ہے کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں سے بات کر سکتے ہیں تو آپ ان سے ضرور بات کریں۔ الیکشن کے حوالے سے، سیاسی ماحول کے حوالے سے، جو لیول فیلڈ ہے، پلینگ لیول فیلڈ جو ہے، اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ آپ تمام سیاسی جماعتوں سے بھی بات کریں، آپ پاکستان اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کریں تاکہ کسی طور پر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آئندہ الیکشن میں حصہ لے سکے اور ایک ایسے انداز میں حصہ لے سکے کہ وہ ملک کے تمام علاقوں میں، تمام حلقوں میں اپنے امیدوار بھی کھڑی کر سکے اور اچھی خاصی سیٹیں بھی حاصل کر سکیں۔ لیکن بظاہر لگتا یہ ہے کہ عمران خان کا وہ ضدی اور انا پرستانہ رویہ جو ہے ان کو بہت زیادہ ڈنٹ کر چکا ہے، بہت زیادہ نقصان اس نے اٹھایا ہے۔ وجہ یہ تھی کہ ماضی میں تمام سیاسی جماعتیں جب عمران خان کو پیشکش کیا کرتی تھی کہ مذاکرات کرے، مساق معیشت کرے، لیکن عمران خان نے ہر دفعہ اپوزیشن لیڈر سے نہ صرف مذاکرات سے انکار کیا بلکہ جو ہمارے کلچر کا حصہ ہے کہ جب کسی کے یہاں ایک غم آتا ہے، کوئی فوتگی ہوتی ہے تو اس میں لوگ حاضری دیتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تعزیت کرتے ہیں، لیکن عمران خان نے لوگوں کے ساتھ ان کی عزیز و اقارب کے مرنے کے بعد تعزیت تک بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ اور عمران خان ایک ایسی شخصیت کے طور پر ابھر کر سامنے آئے تھے جو کہ کسی سے بھی بات کرنا نہیں چاہتے تھے اور وہ ہمیشہ یہی بات کہتے تھے کہ یہ تمام کے تمام لوگ جو میرے علاوہ ہے، یہ ڈاکو ہے، یہ چور ہے، انہوں نے اس ملک کا پیسہ کھایا ہے۔ لیکن اب جب خود عمران خان پھنس گئے ہیں اور وہ جیل میں چلے گئے ہیں تو اب ان کو اس بات کا احساس ہوا ہے کہ دنیا کے تمام مسائل کا حل جو ہے وہ مذاکرات ہے۔ جب تک آپ میز پر نہیں بیٹھیں گے اپنے مخالفین کے ساتھ، تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ، تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، تو آپ کے معاملات جو ہے اور مسائل جو ہے وہ حل نہیں ہو سکتے۔ دیر آئے درست آئے کہ کم از کم اب تو عمران خان کو اس بات کا احساس ہوا ہے اور اس میں یقیناً جو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی ٹیم ہے ان کا بڑا کردار ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وہ لیڈر جو کہ جیلوں سے باہر ہے اور وہ آزاد زندگی گزار رہے ہیں، ان کا بھی بڑا کردار ضرور ہے کہ انہوں نے کم از کم عمران خان کو یہ بات ضرور سمجھائی ہے کہ سیاست میں مذاکرات ہونا ضروری ہے، ڈائلاگ کے بغیر آپ سیاست نہیں کر سکتے۔ اس لیے دیر آئے درست آئے اور امید ہم یہی کر رہے ہیں کہ آئندہ انتخابات میں تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں لیول فیلڈ جو ہے وہ دیا جائے گا جس میں تمام کھلاڑی جو ہے وہ کھیل سکیں گے، سب کو ایک جیسے مواقع ملیں گے اور ہم یہ توقع بھی کرتے ہیں کہ نہ صرف عمران خان بلکہ تمام لیڈر جس وقت جیلوں میں ہیں ان کو رہا بھی کر دیا جائے گا اور تمام افراد جو ہے یہ باقاعدہ الیکشن میں حصہ بھی لے سکیں گے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔